नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन और इस प्रोग्राम की रौनक को दोबारा कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, आप सबके हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सुलेमान खान तूर साहब। मिलकर खुश आमदीद कहते हैं। इस्तक़बाल है हकीम साहब आपका। तो नाज़रीन, इससे पहले कि हम हकीम साहब से उनका ताज़ा बताज़ा कलाम सुने, उनका इजहार ख्याल आपकी खिदमत में पेश करें। एक छोटा सा वाक़या अपने प्रोग्राम की रिवायत के मुताबिक, बल्कि आज थोड़ा सा बड़ा है, तवील वाक़या है। सुल्तान महमूद गज़नवी के सामने एक शख्स हाजिर हुआ और कहा कि हुजूर, मेरा मामला बड़ा अजीब है, मेरा जो केस है बड़ा पेचीदा है। पूछा क्या हुआ? तो उसने कहा कि मुझे सफ़र पर जाना था और मेरे पास मेरी उम्र भर की कमाई कुछ हीरे मौजूद थे, जिन्हें मैंने एक थैली में डालकर और उसको अच्छी तरह से उसको सी कर फ़लाँ इलाके के काजी के पास अमानत के तौर पर रखवा दिया। अब जब सफ़र से मैं लौट कर आया तो मैंने अपनी अमानत मांगी, काजी ने मुझे लौटा दिया। जब मैंने खोला तो उसमें हीरों की जगह खोटे सिक्के मौजूद थे। अब मसला पेचीदा इसलिए है कि ना ये थैली कटी हुई है, ना ये फटी हुई है, हूबहू उसी तरह सिली है जिस तरह मैं काजी के पास रखवा कर गया था। सुल्तान महमूद गज़नवी ने कहा, मुझे थैली दिखाओ। देखा तो वाकई बिल्कुल सही है, उसी हालत में थी जैसे सही सालिम बिल्कुल थी। तो उसने कहा कि ऐसा करो, ये थैली मेरे पास छोड़ जाओ और मैं तुम्हें जब बुलाऊंगा तब आना। तो वो शख्स जो है वो अपनी थैली महमूद गज़नवी के पास छोड़कर चला गया। महमूद गज़नवी ने अपने दरबार में मौजूद लोगों से कहा कि दरबार को खाली कर दिया जाए, तखलिया चाहता हूँ और मैं 3 दिन के लिए किसी काम से बाहर जा रहा हूँ। 3 दिन तक इस दरबार में सिवाय सफाई मुलाजिमीन के और कोई शख्स ना आए। दरबार जब खाली हो गया, कोई नहीं था उसमें, तो उसने अपनी तलवार से अपने शाही तख्त के गद्दे को फाड़ डाला। फाड़ने के बाद वो भी दरबार से चला गया। अगले दिन जब सफाई मुलाजिमीन अंदर आए तो देखा कि अरे शाही तख्त तो फटा हुआ है। तो बहुत डरे, वो घबराए। उन्होंने कहा, अरे बादशाह तो हमें मार डालेगा, हमें सूली पर लटका देगा, ये गद्दा फटा हुआ है, बुलाओ किसी ऐसे शख्स को जो कि इसको सी डाले और बहुत महारत से, कि बादशाह को पता ना चले। खैर, उन लोगों ने आपस में सलाह मशवरा किया। पता चला कि एक शख्स है जो कि रफूगरी करता है, उसका नाम अहमद रफूगर है और वो इतनी सफाई से करता है कि कोई पकड़ नहीं पाता। उसको बुला कर लाए और सबने मिलकर वो उस गद्दे को सिलवा लिया। 3 दिन बाद जब बादशाह आया तो उसने कहा कि ये तो फटा हुआ था, इसे सिया किसने? तो मुलाजिमी ने कहा, नहीं नहीं हुजूर, बिल्कुल सही था। बोले, झूठ बोलते हो, मैं खुद फाड़ कर गया था, अब ये बताओ कि इसे सिया किसने है? तो उन लोगों ने फिर अहमद रफूगर को बुलाया। बादशाह ने उसको वो थैली दिखाई और कहा कि इसे तुमने ही रफू किया है? बोला, हाँ, आपके ग़ुलाम का ही ये कारनामा है और फ़लाँ इलाके के काजी ने मुझे ये थैली दी थी और कहा इसमें से हीरे थे जो उसने निकाल लिए थे और खोटे सिक्के डालकर इसे रफू करने को कहा और इस काम में मुझे भी उसने मुआवजा दिया है। बादशाह ने कहा कि चले जाओ। फिर उसने काजी को बुलाया, तन्हाई में ले गया और उससे पूछा कि ऐसा ऐसा मामला है, क्या तुम एतराफ़ करते हो कि तुमसे ये बददियानती हुई है? काजी ने बिल्कुल इनकार कर दिया। उसने कहा, देखो, मैं तुम्हें मोहलत दे रहा हूँ, आज मैं हूँ, तुम हो, अल्लाह के सिवा और कोई नहीं है और ये बात हमारे दरमियान रहेगी, अभी भी एतराफ़ कर लो। लेकिन काजी मुकर गया। तो उसने कहा कि ठीक है, चले जाओ, आज मैंने तुमसे अकेले में यह बात कही थी, अब मैं तुम्हें भरे दरबार में बुलाऊंगा। भरे दरबार में उसने उसे बुलाया, उसे कहा कि ये तुमने ऐसा किया है? काजी ने फिर इनकार किया कि नहीं, मुझसे ऐसा नहीं हुआ है। तो उसने कहा, बुलाओ अहमद रफूगर को। अहमद रफूगर आया। उसे देखकर वो काजी जो था बूढ़ा, उसकी टांगें कपकपाने लगीं, थर थर काँपने लगा वो। और अहमद रफूगर के सामने जब बादशाह ने उससे पूछा कि ये थैली तुमने ही सी थी? बोला कि हाँ, मैंने सी थी और इसी काजी के कहने पर सी थी, इसने उसमें खोटे सिक्के डलवा दिए थे। अब बादशाह ने जो है वो उससे कहा कि देखो, मैंने तुम्हें मोहलत दी थी कि अकेले में तो मुझे बता दो, तुमने नहीं बताया। आज भरे दरबार में मैं तुम्हें कहता हूँ कि तुम महल से निकल जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारे ओहदे से बरतरफ करता हूँ। सब लोग उस पर लानत मलामत कर रहे थे। वो शख्स जिसे लोग सलाम किया करते थे आज उस पर थू थू कर रहे थे। वो घर गया, घर वाले भी नाराज़ नज़र आए। रात को वो सो गया और सोया तो नदामत इतनी ज़्यादा थी कि अगले दिन लोगों ने जब दरवाज़ा खोला तो देखा कि वो मर चुका था। तो ये जो मोहलत होती है नाज़रीन, इसे इंसान को गनीमत समझना चाहिए। ये मोहलत किसी इंसान की दी हो, किसी रब की दी हो, हमारे रब की दी हो, उसे गनीमत समझना चाहिए और ये जान लेना चाहिए कि तौबा का दर मौत से पहले पहले खुला है। अगर इंसान अपनी गलती पर नादिम होता है, शर्मसार होता है, तौबा कर लेता है तो अल्लाह भी उसे माफ़ कर लेता है। अब ये मामला आप देखें कि अगर उस काजी ने बादशाह के सामने एतराफ़ कर लिया होता तो शायद वो नदामत से बच जाता। क़यामत के दिन हमारे हाथ पैर खुद गवाही देंगे। क़यामत के दिन अल्लाह की अदालत होगी, फ़रिश्ते मौजूद होंगे जो लानत मलामत करेंगे और वहाँ जो सज़ा होगी वो
अबदी होगी, दायमी होगी, तो मोहलत को गनीमत समझना चाहिए। अब चलते हैं हम हकीम साहब के पास और उनसे जानते हैं उनका इजहार ख्याल। बहुत सबक आमोज वाक़या है और अल्लाह ताला वाकई ये मोहलत देता है हर किसी को देता है, रोज देता है। और मेरे अशार में अक्सर अश्क निदामत का जो जिक्र होता है वो इस वाक़े को मंसूब करता हूँ। और कल का शेर मुझे याद आ गया जी। इनायत सुना रहा था ना कि वो शेर था, भाव चढ़े तो मैं बेच दूं। ऐसा आया था कि बिकने के लिए भी तैयार हो गया था मैं। तो ये गजल का शेर पहले कहा और बाकी गजल बाद में कही। तो वो ये था कि जरा सा भाव चढ़े तो मैं बेच दूं खुद को, जरूरतों के मुताबिक भी मेरा भाव नहीं। क्या बात है। और वो मतलब था ना इसका, किसी से खास अभी तक कोई लगाव नहीं, हमारे दिल का भी आखिरी पड़ाव नहीं, जला के खाक मुझे कर दिया है इस दिल ने, जरा सी आग है लेकिन कोई बचाव नहीं। और जरा सा भाव चढ़े तो बेच दूं खुद को, जरा सा भाव चढ़े तो मैं बेच दूं खुद को, जरूरतों के मुताबिक भी मेरा भाव नहीं। और मैं आज तूर यही सोचता रहा दिन भर, मैं आज तूर यही सोचता रहा दिन भर कि मेरे दिल पे तेरे गम का क्यों दबाव नहीं। क्या बात है। कि मेरे दिल पे तेरे गम का क्यों दबाव नहीं। और ये तो मैंने गजल पूरी कर दी क्योंकि ये बड़ा अहम शेर था। ये बहुत आला पाए का शेर है कि साहब, पूरी गजल एक तरफ और ये एक शेर एक तरफ। तो ऐसे हालात आते हैं आदमी की जिंदगी में, वो सोचता है कि अपनी जिंदगी, पहले भी लोग बिकते थे, गुलाम होते थे, आज भी होते हैं। बस यह है कि हमारी जगह पर कोई और आ गया है, आज भी वही माहौल चल रहा है। वहीं पर बस स्टैंड पर लोगों की भीड़ और घंटों बस का इंतज़ार और स्कूटर वाले से झगड़ा और सीट लेने के लिए ताकत का इस्तेमाल और चालाकी का इस्तेमाल, ये सब हो रहा है। मैं खड़ा था कहीं पर, अभी तो मुझे इन चीज़ों में बैठे हुए पता नहीं 10-20 साल हो गए, लेकिन मैं जाता हूँ जब निकल के तो देखता हूँ लोग लड़ रहे हैं, स्कूटर वाले से लड़ रहे हैं, तो बस आके रुकी और लोग भाग के उस पर पड़े। तो मैं भी उसी लाइन में था और मुझे वहाँ से हटा दिया, लेकिन वहाँ मेरी जगह पर बहुत सारे लोग आ गए। बिल्कुल हकीम साहब, बहुत तकलीफ में हम तो इंसान हैं। अल्लाह ताला ने तो पैगंबरों को भी बाजार मिस्र में खड़ा कर दिया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा आपको याद होगा कि जब कुएं पर उनके भाइयों ने उन्हें कुएं में डाल दिया था, फेंक के चले गए थे, लेकिन अल्लाह ने बचा लिया। जिब्रील अमीन इतनी तेज़ी से उतरे और उनको, इससे पहले कि वो तह में गिरते और उनको चोट लगती, उनको अपने परों पर संभाल लिया, बैठा लिया और आराम से जो है वो कुएं की तह में छोड़ के चले गए। जब काफिला गुजरा और उन्होंने डोल डाला पानी के लिए, देखा, जब डोल बाहर निकाला तो देखा एक खूबसूरत सा बच्चा है, तो उन्होंने यही कहा कि ये तो हम इसे गुलाम के तौर पर बेच सकते हैं। और वाकई उनकी बाजार मिस्र में बोली लगी थी और बहुत कम दाम में वो ख़रीदे गए थे। तो आप ये देखिए हकीम साहब के भाव ताव जो है अज़ल से लेकर आज तक जारी है और न जाने कब तक जारी रहेगा। इंसान किस किस रूप में बिकता है, किस किस रूप में उसका मोल लगता है। कहीं ये मोल जज्बात का होता है, कहीं एहसासात का होता है और कहीं किसी और रूप में सामने आता है। मुझे भी बहुत ज़्यादा, एक तो ये बिकने का बात मैं अक्सर गज़लों में कहता हूँ, और एक ये अश्क निदामत का जिक्र ज़रूर करता हूँ बेशतर, अगर गुंजाइश हो किसी गज़ल में, और एक दो जिक्र करता हूँ। लज्जत दुश्नाम का जिक्र करता हूँ। तो वो मेरी ज़िंदगी से गुजरे हुए वाक़यात हैं जो आज उनकी बड़ी अहमियत है मेरी ज़िंदगी में। और मैं सोचता हूँ कि अगर वो दुश्नाम हालात और लोग, बुरा कहने वाले लोग, तनकीद करने वाले लोग, हकीर समझने वाले लोग ना होते तो मैं कहीं का नहीं होता आज।
آج میں اس مقام پر پہنچ کر سوچتا ہوں ہو سکتا ہے میری زندگی وہیں گزر جاتی، لیکن دیکھیے ہمارا پروگرام بھی عجیب ہے کہ ہم باتیں کچھ اور کرتے ہیں، پروگرام کچھ اور ہے۔ بالکل۔ اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہ توبہ کے موقع اور استغفار کا موقع، یا جیسے ابھی آپ نے واقعہ سنایا کہ عزت رکھنے کا موقع، کاروبار کا موقع بھی دیتا ہے، ایک دو موقع ہر شخص کو دیتا ہے۔ بہت لوگ سماعت فرما رہے ہوں گے میری بات، کوئی ایسا ہی ہے ہی نہیں دنیا میں جو جس کو موقع نہ دیتا ہو۔ ہر چیز کا موقع، یہ نہیں کہ توبہ کا موقع آپ زندہ ہیں تو توبہ کا موقع ہے، اور آپ کو اگر کھانے کو دے رہا ہے تو کاروبار کا موقع ہے۔ اب اس میں سے آپ کتنا اللہ کی راہ میں خرچ کر سکتے ہیں، کتنا بچا سکتے ہیں، کتنا صحیح جگہ پر لگا سکتے ہیں۔ دنیا میں بیشتر لوگ اس لیے کامیاب نہیں کہ وہ صحیح جگہ پہ نہیں لگاتے۔ میں دیکھتا ہوں اپنے رشتہ داروں میں، عزیزوں میں، نوکری ملتے ہی تو بیاض پہ گاڑی لے لیتے ہیں، اور پھر ایسے اللے تللے کرتے، بابا جینے نہیں دیتے، حاسد بنا دیتے اپنے پڑوسی کو، اور پھر معلوم ہوا ایک دم نوکری گئی اور سب کچھ ختم ہو گیا، بھیک مانگنے پہ آمادہ ہو گئے۔ تو آپ کو عقل دیے، علم دیا، تعلیم دی، سب کچھ دیا، اس کا رکھ رکھاؤ کریے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے تو چوکیے مت، ہو سکتا ہے ایک موقع سے زیادہ نہ ملے، لیکن ایک تو میرا یقین ہے کہ ہر شخص کو ایک موقع ان حالات سے ابھرنے کا ضرور دیتا ہے۔ بہت لمبی بات ہوگی، معاف کیجیے گا، آپ کال لے لیں۔ حکیم صاحب، بات لمبی ہو چاہے مختصر ہو، اثر آفرینی جو ہے وہ اپنی جگہ برقرار رہتی ہے۔ دم بخود ہو کر ہم سنتے رہتے ہیں، وقت گزرنے کا احساس نہیں ہوتا، اور صحیح میں آپ دھیان دلاتے ہیں کہ کالرز فون لائن پر ہیں۔ چھتیس گڑھ سے ہی ہمارے دونوں کالرز ہیں۔ پہلے ہم معین بھائی آپ سے مخاطب ہیں، سراج بھائی تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے۔ جی معین بھائی، سوال بتائیے۔ معین بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ معین خان صاحب، ہماری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ ایسا لگتا ہے ان سے رابطہ نہیں رہا۔ سراج بھائی آپ بتائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ میں نورین خان بول رہی ہوں۔ ہلو جی نورین، فرمائیے کیا سوال ہے؟ ہلو جی نورین، مخاطب ہیں آپ سے، فرمائیے کیا سوال ہے؟ جی السلام علیکم آپ کو۔ وعلیکم السلام۔ یہ میرا شوہر کا تھوڑا سا پرابلم تھا باجی، وہ ان کا جو منہ کا جبڑا ہے وہ پورے طریقے سے کھلتا نہیں ہے منہ، جی، تو اس کے لیے کچھ رہنمائی فرما دیتے ہیں حکیم صاحب۔ کس وجہ سے ایسا ہو گیا ہے، کچھ تفصیل بتائیں گی آپ؟ ویسے تو کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے، کوئی کس وجہ سے نہیں، پہلے وہ ایسے پان وغیرہ یہ زیادہ کھاتے تھے، ہاں پر ابھی سال بھر تو چھوٹ گیا ہے۔ جی بہتر، ٹھیک ہے۔ چھوڑ سراج بھائی آپ فون لائن پر موجود ہیں؟ ہیلو ہیلو جی سراج بھائی فرمائیے کیا سوال ہے؟ السلام علیکم، شگفتہ بہن۔ جی وعلیکم السلام بھائی، حکیم صاحب سے بات کرنا ہے، حکیم صاحب سے۔ سن رہے ہیں آپ کو، سن رہے ہیں، فرمائیے۔ ارشاد۔ حکیم صاحب، ہمارا ڈائبٹیز ہے، ہاں، ہم لیا ہے گوند، جامن گوند اور زیتون کا رس لیا ہے ہم، ٹھیک ہے۔ تو لے رہے ہیں ابھی، ایک تو گوند جامن کا کھا رہے ہیں، لیکن ابھی تک کم نہیں آیا، مطلب تھوڑا بہت شوگر ہو۔ کتنے دن ہو گئے آپ کو کھاتے ہوئے؟ 1 مہینہ قریب ہو گیا۔ جی ٹھیک ہے، جی حکیم صاحب۔ اور دیکھیے یہ دونوں چیزیں لینے سے ڈائبٹیز کم ہونی چاہیے، اور دیکھیے اگر ہم چٹورے ہیں تو ڈائبٹیز کی کوئی بھی دوا کھا لیں۔ اکثر یہ ڈائبٹک لوگ شوگر کے بہت رسیہ ہوتے ہیں، اور شوگر کسی نہ کسی طور پر کھا لیتے ہیں، اور یہ کافی تیز ہوتے ہیں دونوں چیزیں۔ اگر معمولی سا فائدہ ہے تو اچھی بات نہیں، زیادہ فائدہ ہونا چاہیے۔ اپنی دوائیں بھی کھائیں، دوائیں بھی نہیں چھوڑنی ہیں،
اور یہ بھی لینا ہے. اور 1 گھنٹہ پیدل چلنا ہے اور 5 بار کم از کم گرم پانی پینا ہے. آپ کی ڈائبٹیز کنٹرول ہونا ممکن ہے. اور جو غلطی کر رہے ہیں اس پر آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کیا غلطی ہو رہی ہے. ڈائبٹک آدمی کو ایک اصول بنانا چاہیے. ڈاکٹر اکثر کہتے ہیں پیٹ بھر کے کھانا کھاؤ. آدمی بھی پیٹ بھر کے ہی کھانا کھانا چاہتا ہے, خاص طور پر بھارتی ہے. اور میرا تجربہ یہ ہے کہ کھانا کم کھاؤ, سنت بھی ہے. اور 4 روٹی کھاتے 2 روٹی کھا کے چھوڑ دو, اس قدر انرجی رہے گی. ڈائبٹیز آپ کی بہت کنٹرول رہتی ہے. اچھا وہ 2 روٹی آپ پھر کھانا, لیکن 3-4 گھنٹے بعد پھر کھا لینا, اور پھر 3-4 گھنٹے بعد پھر 2 روٹی کھا لینا. بس آپ ہی کر کے دیکھیں جو میں نے 3 باتیں بتائیں, انشاءاللہ بہت فائدہ ممکن ہے. جی. جبڑے جی کا جو معاملہ ہے ان کے شوہر کا حکیم صاحب, اس کے لیے ہاں دیکھیے, گٹکا یا پان کا کثرت استعمال یہ مرض کرتا ہے. اس مرض میں آسان علاج ہے کہ ایک تو پان چھوڑ دیں اور 1 چمچ السی ہلکا سا بھون کر روزانہ کھائیں. پاؤڈر بنا لیں اس کا اور کھا لیا کریں. اور 1 چٹکی نمک زیتون اصلی والا, یہ پانی پی لیا کریں. لیکن 6 مہینے سال لگ سکتے ہیں اس کو اچھا ہونے میں. آپ اتنا صبر کر سکتے ہیں تو آپ استعمال کر لیں. 2 کالرز اور ہیں. روشن کرناٹک سے پہلے آپ سے بات کر رہے ہیں. روشن, عمران بھائی تھوڑا سا انتظار. جی روشن صاحبہ فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں 1 مہینے سے دیکھ رہی ہوں آپ کا چینل, اور میں نے وہ جو حکیم صاحب نے بتایا ہے سونف سوپ وہ بھی لے رہی ہوں, اور یہ فلیکس سیڈ کا وہ بھی پاؤڈر لے رہی ہوں. الحمدللہ میرے جوائنٹس پین میں درد کم ہے. بعد میں نے گونسیا, گون مورنگا اور نمک زیتون منگائے ہیں, اس سے بھی مجھے بہت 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 فائدہ ہو رہا ہے. اور ایک سوال یہ تھا کہ میرے گھر میں ایک HIV پیشنٹ ہے, اس کے لیے کیا دینا چاہیے؟ وہ گولیاں جب لے رہی ہے, الحمدللہ 15 سال سے وہ لے رہی ہے, اچھی طرح سے ہے, اس سے کیا نسخہ دیں گے؟ لیکن کس چیز کا پیشنٹ ہے یہ تو بتائیں. یہ HIV. اچھا جی, اس کی خون کمی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. عمران بھائی فرمائیے, آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی. جی باجی خیریت ہے؟ الحمدللہ و شکر للہ. جی میرے والد محترم کے حوالے سے سوال تھا کہ میرے والد محترم کا پیٹ تھوڑا صاف نہیں رہتا ہے اور ان کو گیس اوپر کی طرف چڑھتی ہے, سینے کی طرف, تو اس کے لیے کیا کیا جائے؟ ٹھیک ہے جی حکیم صاحب. ہاں, گیس کے لیے تو ابھی آپ نسخہ سن رہے ہوں گے. ایک خاتون ابھی جس نسخے کی تعریف کر رہی تھی, وہ نسخہ یہ ہے کہ سونف, سونٹ, زیرہ, اجوائن, دھنیا, میتھی, 6 چیزیں اہم وزن لے کر, یعنی جیسے 100 گرام لے لیں سب, اور پاؤڈر بنا کے رکھیں گھر میں. اور نمک زیتون لیں اصلی والا, وہ الگ رکھیں. 1 چٹکی نمک زیتون پانی میں ملائیں, یا 2 گلاس پانی میں ملائیں, یا 1 گلاس پانی میں. اور یہ جو صفوف آپ نے 6 چیزوں کا بنایا, سونف, سونٹ, زیرہ, اجوائن, دھنیا, میتھی, یہ اس کا 1 چمچ بھر کے کھلائیں, اور یہ پانی نمک زیتون والا پلا دیں. یہ دنیا کے اچھے نسخوں میں مانا جاتا ہے. اور خاتون نے جو کہا ہے اس مریض کے لیے, تو دیکھیے ایک تو یاد رکھیں کہ انہیں نزلہ نہ ہونے دیں, اور نزلہ یا بخار سردی ہو تو اس کے فوری طور پر علاج کریں, ڈاکٹروں کی دوائیں دیتے رہیں. میں ایک معاون نسخہ بتا رہا ہوں, وہ آپ دینا شروع کر دیں. سپستان, عناب, السی, یہ 3 چیزیں 100 گرام لیں, اور 30 گرام پیپ لیں. یہ پیپلا مول کہتے ہیں ہندی میں, کچن میں جو گرم مسالوں میں پیپلا مول ہوتا ہے, ایک شہتوت نما 1 سوا انچ کا لمبی پیپلیں, اسے میں کہتا ہوں. تو یہ 30 گرام پیپلیں, اور سپستان, عناب, السی,
ये 100 ग्राम, इनको पाउडर बना के रखें। और एक आता है ये गोंद चिलगोजा, ये अलग से पाउडर बना के रखें, इसे मिक्स ना करें, याद रखें इसी तरह लेना। और एक चुटकी में जितना ये आता है चिलगोजे का गोंद, चने की दाल या उससे कुछ ज़्यादा, इसे ज़्यादा कभी ना लें, एक दिन में बस इतना सा। और 1 चम्मच जो सफूफ आपने बनाया है ये, इसे खाकर गर्म पानी पी लें। और ये एक ही खुराक 24 घंटे में लेनी है, और गर्म पानी 5 मरतबा पीना है। डॉक्टरों की दवाएं लेते रहें, ये उसकी मददगार साबित हो सकती है। ठीक, हकीम साहब एक ब्रेक ले रहे हैं, लेकिन जब ब्रेक से लौटेंगे तो एक बहुत सा अहम सवाल है जो मेरे सर में, दिमाग में भी जो है वो उभरा है कि ये जो आप सौंफ, सौंठ, अजवाइन, ज़ीरा, मेथी, धनिया, इन 6 चीज़ों का जिक्र करते हैं, क्या इन्हें भूनकर इस्तेमाल करना है या वैसे कच्ची हालत में इनका पाउडर बनाना है? ज़रूर जानेंगे, लेकिन एक वक्फे के बाद। राशिद लखनऊ से हमारे साथ हैं और अशफाक भाई से भी बात करेंगे, कर्नाटक से फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। आइए पहले राशिद भाई का सवाल लेते हैं जी। वालेकुम अस्सलाम। मेरे पास दुनिया की बहुत कीमती दौलत है और वो है। राशिद भाई माजरत खा हैं, आपकी आवाज़ नहीं पहुंची हम तक। जी, मेरी आवाज़ आ रही है? जी फरमाइए। हाँ, मेरी माँ की तबीयत पिछले दिनों से काफी खराब है और उनके हार्ट में वॉल सिकुड़ गया। हार्ट सिकुड़ गया? जी, वॉल को बताया है, सिकुड़ गया। तो सुबह के वक्त बिल्कुल, वो पहले बहुत, उनकी उम्र 76 साल है, हाई बीपी रहता था और कुछ खून पतला करने की दवाएं भी खाती थी और रात में बीपी की दवा खाती थी। अभी तक ठीक चल रहा था, अब एकदम से सेहत काफी गिर गई। अल्लाह ताला उन्हें जल्द से जल्द मुकम्मल तौर पर शिफायाबी दे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं राशिद भाई। जिस तरह आपने रिक्कत आमीज़ अंदाज में अपनी माँ से मोहब्बत के वालेहाना जज्बात के साथ उनकी अलालत का जिक्र किया, आपका तर्ज बयान दिल छू गया है। हकीम साहब ज़रूर बताएंगे कि इंशाअल्लाह क्या किया जाए। अशफाक भाई का सवाल ले रहे हैं जी। अशफाक भाई क्या सवाल है आपका? अशफाक भाई हमें सुन पा रहे हैं आप? कर्नाटक से अशफाक भाई अगर फोन लाइन पर मौजूद हैं तो सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। हेलो बाजी। जी जी हेलो बाजी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहन सुन रहे हैं आपको, बात जारी रखिए। बाजी मैं उनकी बीवी बात कर रही हूँ बाजी। हाँ, समझ गए। जी जी, टीवी की आवाज थोड़ी देर के लिए म्यूट कर दीजिए बहन, थोड़ी देर के लिए टीवी की आवाज बंद कर दीजिए। जैतून का सिरका ले रही, हाँ। तो उनको रात में पेशाब 4 मरतबा को आ रहा है। अच्छा, जैतून का सिरका ले रही थी। हाँ बाजी हेलो। जी जी जी, बात जारी रखिए। मजीद कुछ कहना चाह रही हैं? जैतून का सिरका ले रही तो 4 बार रात में पेशाब आ रहा है बाजी। और उनके अंदर कमजोरी बहुत बाजी में, खाली सोना खाए तो सोना, ऐसा कमजोरी बहुत है उनके अंदर है। और जैतून सिरका लेने के बाद में उसके ऊपर उन्हें थोड़ा और पानी पीते हैं, वो पीना कि नहीं बाजी, ये पूछना था मुझे जी। ठीक, हेलो। मैं और ये बाजी मैं गोंद सिया ले रही हूँ, मुझे ये क्लाइमेट चेंज हो रहा है, देखो मुझे कमर में, गर्दन में ये सब तकलीफ ज्यादा हो रही है, गोंद सिया खा रही मैं। ठीक जी हकीम साहब, दोनों मसले आपके पास लेकर आ रहे हैं। हाँ, गोंद सिया अगर अभी शुरू किया है अगर, तो इंतजार करें। और अगर 15 दिन से ज्यादा हो गए हैं, तकलीफ बढ़ी हुई है, तो दिन में 2 बार दर्द की दवा साथ में लें। किसी किसी को दर्द बढ़ाकर कम करता है ये, तो इससे आपको बर्दाश्त आ जानी चाहिए। 5 दिन तक लें, दर्द की दवा भी साथ में, एसिडिटी की दवा भी साथ में।
اور جو بارہا پیشاب آتا ہے اس کے لیے آپ وہ دوا تو لیتے رہیں، اور 100 گرام السی اور 100 گرام خشخاش خوب باریک پاؤڈر بنا لیں. خشخاش کا پاؤڈر بننا بڑا ضروری ہے اور سل بٹے پر بن سکتا ہے. تو آدھا چمچ السی اور آدھا چمچ خشخاش اس میں جو سرکہ ہے نا اسی میں پیس لیجئے، ایک چمچ ڈال کے اسی میں خوب رگڑ کے پانی میں ملا کر، اور وہ زیتون کا جو آپ سرکہ لیتے ہیں یہ ملا کر لیجئے، آدھا چمچ السی اور خشخاش. انشاءاللہ ان کی شکایت بھی دور ہونا ممکن ہے. اور راشد بھائی کا سوال لوں کیا؟ ضرور، بالکل حکیم صاحب. ہاں دیکھیے، سفر طویل ہے، ہم سفر تلاش کرو، چراغ بجھنے سے پہلے سفر تلاش کرو. ہمارے پاس جو ماں جیسی ایک دولت ہے نہ مل سکے گی تمہیں، تم اگر تلاش کرو. جس کے پاس ماں ہے تو واقعی وہ قیمتی ہے. میں سمجھ سکتا ہوں، میرے پاس دونوں نہیں ہیں تو مجھے تلاش کرنے میں نہیں ملے گی. اور آپ اتنا ہی سنجیدہ رہیے ان کے علاج کے لیے بھی، چاہے ڈاکٹر کہہ دیں کہ علاج ممکن نہیں ہے، زندگی ممکن نہیں ہے، صحت ممکن نہیں ہے، لیکن آپ اللہ سے مدد مانگتے رہیں. دیکھیے 3 چیزیں ہیں جو ہماری نسوں کی اور وال کی فلیکسیبلٹی بڑھاتی ہے. اس میں ایک تو السی ہے، اور ایک ہے اخروٹ، اور ایک ہے فش، مچھلی. فش کھلائیں اگر وہ کھا سکتے ہیں، اور یہ اس کے آئل بھی آتا ہے وہ دے سکتے ہیں، 1 کیپسول 2 کیپسول روزانہ. جس طور پر وہ کھانا چاہیں انہیں یہ کھلائیے، اور مدد مانگیے اللہ سے. بلڈ پریشر وہ پتلا کرنے کی خون دوائیں وہ لیتے ہیں اس لیے کہ خون پتلا رہے اور بلڈ پریشر نہ بڑھے. تو اس کے لیے یونانی آپ کچھ لے سکتے ہیں ویسے. اور یہ کھانے کا سوڈا آدھی چٹکی اور آدھی چٹکی نمک زیتون پانی ملا کر آپ انہیں دن میں 1 بار دینا شروع کریں، اور ہم سے جڑے رہیں. مجھ سے بات نہیں بھی ہو تو یہ حالت بتا کر آپ ہمارے ہیلپ لائن نمبر سے بھی مدد لے سکتے ہیں. بہت شکریہ حکیم صاحب. بہت ساری دعائیں راشد بھائی کی والدہ کے لیے. رامپور سے اشفاق بھائی فون لائن پر ہیں. اشفاق بھائی سوال بتائیے. اشفاق بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ ہیلو جی. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. شہاب بیگ نام ہے، اشفاق نہیں، شہاب بیگ. جی شہاب صاحب فرمائیے، استقبال ہے آپ کا، سوال بتائیے. حکیم صاحب کو بھی السلام علیکم. ماں پہ بہت اچھا شعر پڑا تھا، ایک منور رانا صاحب نے شعر ماں پہ بہت اچھے گائے، مجھے ایک یاد آ گیا شعر، اگر اجازت ہو تو میں سنا دوں آپ کو. ارشاد فرمائیے. جی. کسی کے حصے میں مکاں آیا، کسی کے حصے میں دکان آئی، میں سب سے چھوٹا تھا، میرے حصے میں ماں آئی. کیا بات. تو بہت اچھا لگتا تھا. میں ان کے شعر پہ ناراض ہوں. میں ان کے اس شعر سے ناراض ہوں کیونکہ یہ شعر انہوں نے کہا اور بے شمار شاعری ماں پہ کی، لیکن اس شعر سے میں ان سے ناراض ہوں کیونکہ اس میں کہیں خوشی کا اظہار نہیں کیا، لیکن یہ اپنے آپ کو مظلوم بتا رہے ہیں. شعر میں ماں کے حصے میں آنا، دکان کے عوض میں، اور مظلومیت دکھانا، یہ ایک بیٹے کی شان نہیں ہے. تو اس میں اگر خوشی کا اظہار کرتے کہ
मैं खुश नसीब हूँ मेरे हिस्से में माँ आई, ऐसा कहते हैं। तो उन्होंने कहा है कि मैं मजलूम हूँ, ऐसा ऐसा उनका शेर कहता है। और देखो मैं भी मामूली सा शायर हूँ, मुझे उनके शेर पे एतराज है, लेकिन वो माँ पे बहुत शेर कहते हैं, अच्छे शायर हैं। लेकिन अगर वो सुन रहे हो तो माफी के साथ मेरी बात पर गौर करें तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। जी शहाब भाई फरमाइए, कुछ और भी कहना चाह रहे? माशाल्लाह बहुत बहुत जबरदस्त शायर हैं भाई आप। मामूली और शायरी ऐसे थोड़ी हो जाती है, शायरी के लिए भी साहब बहुत माइंड का काम है सर। खैर एक सवाल में इससे पहले तो मैं आपसे खा रहा हूँ सिया गोन और जैतून का सिरका दर्द के लिए, और मेरी अहलिया भी खा रही है। अच्छा, उससे फायदा दिए मुझे अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अभी पूरे तरीके से नहीं हुआ है, कंटिन्यू खा रहा हूँ मैं। अच्छा, आपने एक दफा इससे पहले मैंने सवाल करा था तो आपने ये पूछा था कि गोंद किससे लिया, तो मैंने कहा था कि मैंने मार्केट से लिया। तो आपने पूछा था कितने का दिया, मैंने कहा इतने का। तो वो गोंद आपने कह दिया कि ये असली नहीं है। तो मुझे ये पता नहीं था कि आपके यहाँ भी होता है। तो फिर फौरी मैंने आपके फोन करके मैंने गोंद सिया मंगवाया, 2 चीजें आपकी वो मंगाई, लीटर की जैतून का सिरका। फिर अपने भाई को भी मंगवा के दिया, और मैं यहाँ पर डीएम ऑफिस में हूँ कलेक्ट्रेट में। तो वहाँ के मेरे साथी पूछने लगे क्या कर रहा, तुम्हारा कैसा हुआ है? तो मैंने कहा मेरे बहुत फर्क है। तो बोले यार हमें ब्लड प्रेशर क्या है? तो मैंने कहा जैतून का सिरका मंगा लो तुम। तो वही तो आपके फ्लैश होते हैं ना नंबर, तो मैंने उन नंबरों पे फोन करा दिया। तो वो उसमें एक लेडी ने उठाया, उन्होंने कहा बताइए, तो उन्हें प्रॉब्लम बताई। तो 2 लीटर उन्होंने मंगवाया सिरका, तो अब वो भी पी रहा है। फिर एक शाम हो रहा है तो वो बोले ना एक शीशी मैं लूंगा, एक मैं लूंगा, वो दोनों में होने लगा। तो बोले भाई 4 दिन में आ जाएगा, तुम भी कर दो। बोले ना यार देर लगेगी। तो वो एक ले गए वो, एक ले गए वो। तो फिर उन्होंने एक ऑर्डर करा दिन के लिए। खैर ये तो मैं अपनी बात बता रहा हूँ कि मैं इतना आपसे प्लीज हूँ। और रात भी आप का जिक्र एक हकीम साहब के चल रहा था, बहुत से जानते भी नहीं है, देखते नहीं है। मैंने कहा भाई ये समझ लिए कि बहुत ही सोमो सलाद के पाबंद जैसे हकीम रोज आते हैं, जिसके आंसू निकल जाए तो समझ लिए कि उसका बेड़ा पार हो गया, दुनिया में भी और आखिरत में भी, और उसके पेशेंट भी सब खुद ब खुद सही हो जाएंगे जो। और वो ये कहते हैं, मैंने कहा कि मेरे अंदर जितने भी नुक्से हैं मैं सब पूरे दुनिया के हर फर्द को दे दूं, ताकि उनको परेशानी जो है निकल जाए और उनके दर्दों से, उनकी जो जो बीमारियों से निजात पा लें। खैर ये तो अब ज्यादा कहेंगे कि बहुत बड़ी वो कर दी, तो तारीफ कर दी, इसकी मैं माफी चाहूंगा। और लोग भी सुन रहे होंगे, कह रहे होंगे बहुत लंबी बात कर दी। एक मेरा थोड़ा सा ये है कि मुझे नींद नहीं आती जी। मैं नींद आज हो गए मुझे कम से कम 10-12 साल। अच्छा, एलोपैथिक की कोई नहीं देता हूँ मैं कहता हूँ आएगी तो आएगी, आएगी नहीं आए, ठीक। कभी सहार में आ गई 1-8 घंटे, और कभी अगर आ गई 3-4 घंटे तो दूसरे दिन रात में बिल्कुल हो जाएगी। ठीक है शाह भाई, अब भी मैं रात का जगा हुआ हूँ पूरा। अब जब क्योंकि आपका प्रोग्राम जो है 8:45 बजे से लगभग आ ही जाता है, नहीं आज 8 बजे से 7:45 से। तो अब मैंने सोचा लेटूंगा नहीं, आपका प्रोग्राम देखूंगा, क्योंकि प्रोग्राम के बगैर मुझे पता ही नहीं चलता है जैसे खाना खाया, खा लिया या नहीं खा लिया, भूखे रह गए, ऐसा लगता है। शाह भाई आपकी पूरी तमाम बातें हकीम साहब तक पहुंच गई, बहुत शुक्रिया। कई कॉलर्स और हैं फोन लाइन पर, काफ़ी देर से मुंतज़िर हैं, लिहाजा क़तई कलामी के लिए माजरत। अल्लाह ताला आपको तवील ज़िंदगी दे, फिर इंशाअल्लाह बातें आपसे होती रहेंगी। सुरेश अहमदाबाद से उनका सवाल ले रहे हैं। जी बताइए सुरेश भाई, क्या सवाल है? नाम साहब जी, आदाब। हकीम साहब से बात करवाइए साहब। बात हो रही है साहब, मैं हाजिर हूँ आपके सामने। सलाम साहब। आदाब, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, वेलकम, स्वागत है। डॉक्टर साहब, मेरा बच्चा 21 साल का, हाँ, उसको फिट आ जाती है। ठीक है, ठीक है जी हकीम साहब।
ہاں دیکھیے، فیڈ آتی ہے تو سب سے اچھا علاج ایلوپیتھ میں ہے اس کا، یاد رکھیں۔ یونانی تو آپ معاون یعنی مددگار دوا کے طور پر لے سکتے ہیں، اور ان دواؤں کے کیونکہ نقصانات بھی ہوتے ہیں، ان سے محفوظ رکھنے کے لیے لے سکتے ہیں۔ دھنیا، آملہ اور دھنیا آملہ ایسے 100 گرام لیں، اور السی 100 گرام لے کر پاؤڈر بنا لیں، اور 1 چمچ نہار وہ اور 1 چمچ رات کو کھلایا کریں، 1 چٹکی نمک زیتون کے ساتھ۔ لیکن ان ڈاکٹرز کا علاج جب تک نہ چھوڑے جب تک وہ منع نہ کریں، کسی کو زندگی بھر بھی دوا کھانی پڑ سکتی ہے۔ اور راشد بھائی کا بہت شکریہ، اتنی عنایت اور مہربانی کے فائدے کا بتایا، ہمیں اچھا لگتا ہے۔ اور دیکھیے، قدردان ہر طرح کے ہوتے ہیں، اور قدردان نہیں ہو تو پھر چھوڑ دینا چاہیے۔ مجھے آپ کو اور آپ کو مجھے چھوڑ دینا چاہیے۔ ساقیے میں قدا ہو یا شیخ حرم، جو توجہ نہ دے اس کا در چھوڑ دے، تیرا غم ساتھ میرا اگر چھوڑ دے، زندگی جانے کس موڑ پر چھوڑ دے۔ اپنا خیال رکھیے اور لوگوں کی خدمت کرتے رہیے۔ انہیں نیند نہیں آتی۔ شہاب بھائی کا مسئلہ ساتھ میں یہ بھی ہے کہ انہیں 10-12 سال سے بھرپور نیند نہیں آئی، بے خوابی کی شکایت ہے۔ کتنے بھی گھنیرے ہوں تیری زلف کے سائے، ایک رات میں برسوں کی تھکن کم نہیں ہوتی۔ اور ذمہ داری کام ہوگا، ذمہ دار انسان کو نیند کم آتی ہے، لیکن نسخہ بتا دیتا ہوں۔ دھنیا اور خشخاش 100 گرام لے کے خوب باریک پیس لیں اسے۔ خشخاش پس جانی چاہیے، کوئی بھی طریقہ آپ استعمال کریں۔ اس کا 1 چمچ رات کو آپ لے کر سویا کریے پانی سے، یا وہ سرکہ پیتے ہیں تو اس سے پانی سے بھی لے سکتے ہیں، دودھ سے بھی لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ چند روز میں خوب غفلت کی نیند آئے گی، اچھے خواب آئیں گے اور آپ کو سکون ملنا ممکن ہے۔ بہت مسکن ہے یہ نسخہ۔ راشدہ صاحبہ سے بات کر رہے ہیں، سیتا پور سے ہمارے ساتھ ہیں۔ جی راشدہ بتائیے کیا سوال ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ روز دیکھتے ہیں آپ کا پروگرام، روز بہت اچھا لگتا ہے، اب فون نہیں ملتا جلدی۔ بہت سے گوند سیا منگوایا ہے، جیسن کا نمک برابر کھائے رہے ہیں، اور بہت درد ہے پیروں میں، کمر میں بہت زیادہ تکلیف ہے، بہت کتنے دن پریشان سے ہے۔ دے رہے؟ قریب 1 مہینہ ہوا جائے گا، 1 مہینہ ہو گیا ہے گوند منگوایا، اور 20-22 دن ہو گیا ہے نمک منگوایا۔ ٹھیک ٹھیک۔ جی منگوایا۔ 5 دن تک درد کی دوا لیں، 5 دن تک درد کی دوا دونوں وقت لیں، جو بھی آپ کو سوٹیبل ہو۔ جو بھی آپ درد کی دوا کھاتے ہیں 5 دن تک دونوں ٹائم لیں۔ اس نے آپ کا درد بڑھا دیا ہے، اور ایسا ہوتا ہے 2% لوگوں کا درد بڑھنے کے بعد کم ہوتا ہے۔ جن کا بڑھ جاتا ہے انہیں ہم سے شکایت ہوتی ہے، ان سب لوگوں تک میرا التماس پہنچے کہ جن کا درد بڑھ گیا ہو وہ 5 دن تک درد کی دوا ساتھ میں لیں تو فائدہ ہونا ممکن ہے۔ جی ایم پی چل رہے ہیں فرزانہ کے پاس۔ جی بتائیے فرزانہ صاحبہ کیا سوال ہے؟ فرزانہ ٹی وی کا والیوم میوٹ کر دیجئے، سوال بتائیے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی باجی آپ سے جی آپ سے جب بھی بات کرتے ہیں نا آپ بہت گھبراہٹ شروع ہوتی ہے، سوال بھول جاتے ہیں۔ کبھی کبھی خوشی میں ایسا بھی ہوتا ہے۔ آرام سے سوچ کر بتائیں کیا کہنا چاہ رہی ہیں۔ ہاں جی باجی، ہم نے اس کے پہلے بھی آپ کو کال لگائے تھے، تو حکیم صاحب نے دانتوں کے لیے وہ پیٹرول بتائے تھے، اور چہرے کے لیے مورنگا گول اور کھجور دودھ۔ ہم یہ پوچھنا چاہتے تھے کہ ہے نا وہ پیٹرول لگانے کے بعد کتنی دیر بعد کلی کر سکتے یا نہیں کر سکتے؟ جی حکیم صاحب، ہمارے پاس 1 منٹ سے بھی کم کا وقت بچا ہے، ان کے لیے کیا ہدایت ہے؟ ہاں بعد میں کلی کر سکتے ہیں آپ، اور
ब्रश भी कर सकते हैं, लेकिन अगर नहीं भी करेंगे तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि जब आप मुंह लटका लेते हैं ना तो सारी रतूबत निकल जाती है बमे जरासीम के और बमे सड़न के। तो कुछ देर बाद आप दांत मांज भी सकते हैं, कुल्ला भी कर सकते हैं, और एक ही बार करना है, कभी कर लिया कभी नहीं, 2-4 बार करेंगे अभी तक तो फायदा भी हो जाना चाहिए था। जी, बहुत शुक्रिया तमाम नाजरीन का, और ख़ास तौर पर शुक्रिया हकीम साहब आपका। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला इसी तरह आपको दराज़ी उम्र अता करे और आप लोगों में अपना फैज़ आम करते रहें। हर रोज़ आपसे मुलाकात होती है, खुशबख्ती है हमारी और खुशबख्ती है हमारे तमाम नाजरीन की। तो इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी नाजरीन, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।